7 American B-2 bombers dropped. The 14th. The U.S. military is prepared to strike Iran as early as this weekend, sources are telling CNN. नाज़रीन, इंतज़ार ख़त्म हो चुका। अमेरिका और ईरान के दरमियान मुमकिन मुआहदा बढ़ गया। अमेरिका ने ईरान पर हमला करने का फैसला कर लिया है। अमेरिकी मीडिया की सनसनीखेज रिपोर्ट ने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया। इस रिपोर्ट में यह दावा किया गया कि अमेरिकी फ़ौज रवां हफ्ते के इख्तिताम तक ईरान पर बराह रास्त हमला कर सकती है। ये सिर्फ एक खबर या हेडलाइन नहीं, बल्कि ऐसी वार्निंग है जिसने बैनुल अक़वामी दारुल हुकूमतों में थरथरी मचाने के साथ आलमी ताकतों की नींद हराम कर दी है। इसराइल ने अपने शहरियों के लिए रेड अलर्ट जारी कर दिया है। ये वो सिग्नल है जो तब दिया जाता है जब जंग दहलीज पर खड़ी हो। इसराइल का दावा है कि अमरीकी हमले की सूरत में तेहरान खामोश नहीं बैठेगा, बल्कि मिसाइलों की वो बारिश होगी जिसका निशाना तिल अबीब और हैफा बनेंगे। दूसरी जानिब ईरान ने भी कमर कस ली है। अब नए हर्म्स की लहरों पर जंगी मशकों के बाद अब तेहरान ने नोटम जारी कर दिया है। जुनूबी इलाकों से रॉकेट लॉन्च करने की तैयारी मुकम्मल है। तेहरान का पैगाम साफ है, अगर हमला हुआ तो पलट कर आने वाला जवाब तारीख बदल देगा। ईरान से मुतल्लिक ये दावा भी सामने आया है कि ईरान ने अपने एटमी और फौजी मराकज़ की ऐसी किलाबंदी कर ली है कि जदीद तरीन बम भी शायद वहाँ तक न पहुँच सकें। पहाड़ों के सीने चीर कर बनाई गई सुरंगें, कंक्रीट के नाकाबिले तस्खीर ढांचे और तबाहशुदा अड्डों की हंगामी तामीर नो, ये सब इस बात का सबूत है कि तेहरान को भी अंदाज़ा है कि उस पर जंग मुसल्लत की जा सकती है। ईरान ये सब इंतहाई खामोशी से कर रहा था, लेकिन अब सैटेलाइट तस्वीरों ने भांडा फोड़ दिया है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने एक बार फिर कहा कि मुज़ाकरात का मुसवदा तैयार है, यानी ईरान अभी तक मुज़ाकरात पर ही न सिर्फ ज़ोर दे रहा है बल्कि इसरार भी कर रहा है। दोस्तों, इस वक्त सवाल ये है कि क्या हम तीसरी आलमी जंग के दहाने पर खड़े हैं? क्या तेहरान की किलाबंदी उसे अमरीकी गैज़ो गज़ब से बचा पाएगी? और अगर इसराइल पर मिसाइल गिरे तो क्या मशरिक़ वस्ता का नक्शा हमेशा के लिए बदल जाएगा? इस सारी सूरत हाल पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे। नाज़रीन, मशरिक़ वस्ता से मुसलसल तशवीशनाक अपडेट्स आ रही हैं। ईरान में कुछ पुरअसरार धमाके हुए हैं। ईरान की मिसाइल फैक्ट्री और ख़ास तौर पर वो मकाम जहां ईरान ने अपने मिसाइलों का ज़ख़ीरा रखा हुआ था, वहां एक ज़ोरदार धमाका हुआ जिससे वो पूरा इलाका लर्जा उठा। इसी के साथ साथ अमेरिका ने अपने तैयारा बरदार जहाज़ USS इब्राहिम लिंकन को मज़ीद आगे बढ़ा दिया और एक और बेड़ा ईरान की तरफ भेजने का ऐलान किया है। लेकिन इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ जो अब अमेरिका ने भेजने का फ़ैसला किया है वो है अमरीकी न्यूक्लियर आबदोज़ें। जोहरी हथियारों से लैस ये आबदोज़ें ईरान की जानिब रवाना हो चुकी हैं और अपना सफ़र शुरू कर चुकी हैं। CIA के साबिक अफसर जान किकाओ ने एक बड़ा बयान दिया है जिसने ईरान के सुप्रीम लीडर के उस दावे की तौसीक कर दी है कि अमरीकी तैयारा बरदार जहाज़ अगरचे एक समंदरी शहर की मानिंद है, लेकिन ईरान के पास वो हथियार मौजूद हैं जो उसे समंदर बुर्द कर सकते हैं। किकाओ का कहना है कि ईरान के पास हाइपरसोनिक मिसाइल हैं जिन्हें रोकना अमेरिका के लिए नामुमकिन होगा। ये टेक्नोलॉजी रूस और चीन ने ईरान को फराहम की, जिसे ईरान ने मकामी तौर पर तैयार किया। याद रहे कि एक एयरक्राफ्ट कैरियर पर 25,000 अहलकार सवार होते हैं और ईरान उसे डुबोने की सलाहियत भी रखता है। फौजी नकलो हरकत की बात करें तो ओपन सोर्स फ्लाइट डाटा के मुताबिक कल रात एक ही वक्त में अमेरिका के 40 तैयारे फिज़ा थे, जो कि एक मुकम्मल हमले की तैयारी लगती है। इसके अलावा अमेरिका से 25 फ़िज़ाई ईंधन भरने वाले टैंकर्स यूरोप के रास्ते मशरिक़ वस्ता रवाना कर दिए गए हैं ताकि सैकड़ों फाइटर जेट्स और B-52 बम्बार तैयारों को मुसलसल ऑपरेशन के लिए ईंधन फराहम किया जा सके। अमेरिका का मंसूबा सिर्फ ईरान पर हमला करना नहीं, बल्कि ईरान की जवाबी कार्रवाई यानी रिटेलिएशन की सलाहियत को भी तबाह करना है। ईरान के अंदरूनी हालात पर नज़र डालें तो शिराज शहर के करीब पहाड़ी इलाकों में जहां ईरान का सबसे बड़ा मिसाइल ज़ख़ीरा मौजूद है, वहां पुरअसरार धमाके देखे गए हैं। अगरचे ईरान अक्सर ऐसे वाक़यात को गैस सिलेंडर का धमाका करार देकर दबा देता है, लेकिन सैटेलाइट तस्वीर और मकामी वीडियोज़ कुछ और ही कहानी सुना रही हैं। ये अंदरूनी तकरीबकारी या साजिश भी हो सकती है और बैरूनी हमला भी। दूसरी जानिब पाकिस्तान इनकलाब की नेवी के कमांडर ने वाज़े कर दिया है कि वो सिर्फ हुक्म के मुंतज़िर हैं। जैसे ही इशारा मिला वो दुनिया के लिए तेल की सप्लाई का रास्ता यानी आबनाए हर्म्स को बंद कर देंगे। दोस्तों, इसी दौरान अमरीकी नशरियाती इदारे ने सैटेलाइट से हासिल तस्वीरें जारी की हैं जिसमें दावा किया गया है कि ईरान ने हालिया अरसे के दौरान अपने हसास फौजी और एटमी मकामात की किलाबंदी की है। पिछले साल अमेरिका और इसराइल ने बमबारी करके जो इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह कर दिया था, ईरान ने उसे भी न सिर्फ दोबारा तामीर कर लिया है बल्कि उसकी हिफाजत का बंदोबस्त भी कर लिया है। तस्वीरों से ये भी अंदाज़ा होता है कि हसास फौजी मकाम पर नई तनसीब के ऊपर कंक्रीट की ढाल बनाई गई है
جسے بعد میں مٹی سے ڈھانپ دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک ایٹمی مقام پر سرنگوں کے راستوں کو مٹی تلے دبایا گیا ہے، جس پر گزشتہ سال اسرائیل اور ایران کے درمیان 12 روزہ جنگ کے دوران امریکہ نے بمباری کی تھی۔ ایک اور مقام کے قریب سرنگوں کے راستوں کو مضبوط بنایا گیا ہے اور تنازع کے دوران نشانہ بننے والے میزائل اڈوں کی مرمت کی گئی ہے۔ پارچین کمپلیکس تہران سے تقریباً 30 کلومیٹر جنوب مشرق میں واقع ہے۔ اسے ایران کے حساس ترین فوجی مقامات میں شمار کیا جاتا ہے۔ مغربی انٹیلیجنس معلومات کے مطابق تہران نے 2 دہائیاں قبل یہاں ایٹمی بم کے دھماکوں سے متعلق تجربات کیے تھے۔ اسرائیل نے اکتوبر 2024 میں اس کمپلیکس پر بمباری کی تھی۔ حملے سے پہلے اور بعد کی تصویریں اس عمارت کو پہنچنے والے شدید نقصان کو ظاہر کرتی ہیں۔ ان تصویروں میں سلنڈر نما لمبی سرنگ کا بھی پتہ چلا ہے، جہاں طاقتور دھماکہ خیز مواد رکھا جاتا ہے۔ کنکریٹ کا رنگ چھپانے کے لیے اسے مٹی سے ڈھانپ دیا گیا ہے۔ ایران میں نتنز کی نیوکلیئر سائٹ، جس سے متعلق دعویٰ سامنے آیا تھا کہ وہاں ایران نے امریکی حملے سے بچ جانے والا افزودہ یورینیم چھپا رکھا ہے۔ اس مقام کی جو تصویریں جاری کی گئی ہیں وہ نتنز سے 2 کلومیٹر دور ایک پہاڑ کے نیچے سرنگوں کے 2 راستوں کو مضبوط اور محفوظ بنانے کی مسلسل کوششوں کی نشاندہی کرتی ہیں، جہاں ایران کی یورینیم افزودگی کی 2 دیگر تنصیبات واقع ہیں۔ امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکی فوج اس ہفتے کے آخر تک ایران پر حملہ کر سکتی ہے، تاہم صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اس بارے میں ابھی تک حتمی فیصلہ نہیں کیا۔ امریکی میڈیا نے حکام کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ اس کارروائی پر غور و فکر میں کافی وقت صرف کیا جا رہا ہے اور ساتھ ہی مختلف عسکری اور سیاسی پہلوؤں کا جائزہ بھی لیا جا رہا ہے۔ صدر ٹرمپ بھی اس بارے میں بہت زیادہ وقت سوچنے میں گزار رہے ہیں۔ امریکی فوجی اہلکار اپنی تیاریاں مکمل کر چکے ہیں اور خطے میں کسی بھی ہنگامی کارروائی کے لیے الرٹ ہے۔ ایران پر ممکنہ امریکی حملے کے خدشے کے پیش نظر اسرائیل میں سیکیورٹی ہائی الرٹ جاری کر دیا گیا، جبکہ شہریوں کو بنکرز کے قریب رہنے کی ہدایات کی گئی ہیں۔ اسرائیلی حکام نے خدشہ ظاہر کیا کہ امریکی حملے کے جواب میں ایران ممکنہ طور پر اسرائیل پر میزائل حملہ کر سکتا ہے، جس کے پیش نظر شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے اور قریبی بنکرز یا محفوظ مقامات سے آگاہ رہنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ ناظرین، ایران اور امریکہ کی لڑائی محض 2 ملکوں کی لڑائی نہیں، بلکہ ایک ایسی بساط ہے جہاں ایک غلط چال پوری دنیا کو لپیٹ میں لے سکتی ہے۔ سوال یہ نہیں رہا کہ حملہ ہوگا یا نہیں، بلکہ اصل سوال یہ ہے کہ اس کے بعد کیا ہوگا۔ پہلا نقطہ جو ہمیں سمجھنا ہوگا وہ یہ کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے یہ صرف ایک فوجی کارروائی نہیں، بلکہ ان کا سیاسی ساکھ کا امتحان ہے۔ اگر امریکہ حملہ کرتا ہے اور ایران اپنی قلعہ بندیوں کی وجہ سے بچ نکلتا ہے یا الٹا امریکی بحری بیڑے کو نقصان پہنچا دیتا ہے، تو یہ سپر پاور کی عالمی بالادستی کا خاتمہ ثابت ہو سکتا ہے۔ ٹرمپ اسی لیے وقت لے رہے ہیں کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ایران 20 سال پرانا ایران نہیں رہا۔ اس کے کمر کے پیچھے اب روس کی ٹیکنالوجی اور چین کی خاموش حمایت موجود ہے۔ دوسری اہم بات، اسرائیل کا ریڈ الرٹ ظاہر کرتا ہے کہ اسے واشنگٹن سے گرین سگنل مل چکا ہے۔ لیکن یاد رکھیے، جب اسرائیل اپنے شہریوں کو بنکرز میں بھیجتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اسے یقین ہے کہ اس بار ایران کا رد عمل محض رسمی نہیں ہوگا بلکہ خونی ہوگا۔ اگر تہران نے واقعی ابنائے حرمز کو بند کر دیا تو چند گھنٹوں کے اندر عالمی معیشت کا پہیہ جام ہو جائے گا اور تیل کی قیمتیں آسمان کو چھونے لگیں گی۔ پھر یہ جنگ صرف ایران یا اسرائیل تک محدود نہیں رہے گی، بلکہ ہر وہ ملک اس کی آگ میں جلے گا جو پیٹرولیم مصنوعات پر انحصار کرتا ہے۔ ایران کی جانب سے بار بار مذاکرات پر آمادگی اور اصرار اس کی کمزوری نہیں بلکہ اخلاقی برتری اور نفسیاتی جنگ کا حصہ ہے، تاکہ کل کو اگر جنگ چھڑ جائے تو وہ دنیا کو بتا سکے کہ اس نے امن کا آخری موقع بھی دیا تھا۔ تہران کے زیر زمین سرنگیں اور کنکریٹ کی ڈھالیں یہ بتاتی ہیں کہ وہ پہلے حملے کے لیے نہیں بلکہ دوسرے اور فیصلہ کن وار کے لیے تیار ہے۔ آنے والے چند گھنٹے فیصلہ دیں گے کہ دنیا امن کی سانس لے گی یا تیسری عالمی جنگ کے شعلوں میں جھلسے گی۔ اس حوالے سے جو بھی بڑی خبر آئے گی ہم آپ کو فوری آگاہ کریں گے۔ اللہ رب العزت ایران سمیت پورے خطے کی حفاظت فرمائے، آمین۔